वज़ीर-ए-आज़म का GHQ का दौरा, अस्करी क़यादत की सूरत-ए-हाल पर ब्रीफिंग सामने आई है। उन्होंने ब्रीफ किया वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ को। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि फितना अल-ख़वारिज और अफ़गान तालिबान रजीम के गठजोड़ पर ज़ीरो टॉलरेंस अपनाई जाए। अफ़गान तालिबान रजीम और फितना अल-ख़वारिज की कार्रवाइयाँ नाकाबिले क़बूल हैं। फील्ड मार्शल की क़यादत में अफ़वाज पाकिस्तान मुल्क की हिफाजत के लिए तैयार हैं। वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से यह भी कहा गया, वज़ीर-ए-आज़म को पाकिस्तान अफ़गानिस्तान की सूरत-ए-हाल पर मुफस्सिल ब्रीफिंग दी गई है। और इस ब्रीफिंग के हवाले से आपको बताएं कि GHQ का दौरा किया वज़ीर-ए-आज़म ने, और वहाँ पर वज़ीर-ए-आज़म ने जो गुफ्तगू की वो भी आपको बताएं। वज़ीर-ए-आज़म ने यह क्लियरली कहा है कि फितना अल-ख़वारिज और अफ़गान तालिबान रजीम के गठजोड़ पर ज़ीरो टॉलरेंस अपनाई जाए। अफ़गान तालिबान रजीम और फितना अल-ख़वारिज की कार्रवाइयाँ नाकाबिले क़बूल हैं। फील्ड मार्शल की क़यादत में अफ़वाज पाकिस्तान मुल्क की हिफाजत के लिए तैयार हैं। जी हाँ, बिल्कुल। वज़ीर-ए-आज़म का GHQ का दौरा, अस्करी क़यादत की सूरत-ए-हाल पर ब्रीफिंग और फितना अल-ख़वारिज और अफ़गान तालिबान रजीम के गठजोड़ पर ज़ीरो टॉलरेंस अपनाई जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से ये कहा गया है। मज़ीद कहा है कि अफ़गान तालिबान रजीम और फितना अल-ख़वारिज की कार्रवाइयाँ नाकाबिले क़बूल हैं। बिल्कुल, वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान किसी भी जारियत के खिलाफ अपना दिफा करना बखूबी जानता है। अफ़गान तालिबान के हमले पसपा भरपूर जवाबी कार्रवाई पर पाक फ़ौज की भरपूर सताइश। पूरी कौम अर्ज़ वतन की हिफाजत के लिए अफ़वाज पाकिस्तान के शाना बशाना खड़ी है। वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से ये भी कहा गया, उन्होंने कहा कि फील्ड मार्शल की क़यादत में अफ़वाज पाकिस्तान मुल्क की हिफाजत के लिए तैयार हैं। तो आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म को ब्रीफ किया गया है। GHQ का उन्होंने दौरा किया, वहाँ पर उनको ब्रीफ किया गया, अस्करी क़यादत की जो सूरत-ए-हाल पर उन्होंने ब्रीफ किया। इसके साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म ने यह क्लियरली कहा कि फितना अल-ख़वारिज और अफ़गान तालिबान रजीम के गठजोड़ पर ज़ीरो टॉलरेंस अपनाई जाए। या फिर पाकिस्तान, हमारे दरमियान किसी एक के साथ जाना होगा। अब यही दो ऑप्शंस है, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। जी बिल्कुल, इसमें आई थिंक ये क्लैरिटी बड़े अच्छे से है, लेकिन अभी इस दफा कम्युनिकेट कर दिया गया है। अक्टूबर में इनके पास चांस था, फिर आपने देखा है कि मेडिएशन के लिए अपने जो फ्रेंड्स हैं, तुर्किया है, कतर है, वो भी बीच में आए, लेकिन थोड़ा बहुत दिमाग खराब था इनका। एक जोम है इनके दिमाग में कि शायद ये इन्होंने सुपर पास को डिफीट किया है और नॉट रियलाइजिंग कि ये हमेशा पाकिस्तान की मदद से ही हुआ है। और जब सुपर पास आई हैं तो फिर 12-12 घंटे में क्लैश भी किया इनके रजीम ने। बाकी जो है मेरे ख्याल में जो उन्होंने जिक्र किया कि इनका जो रिलेशनशिप है विद टेररिस्ट जो आगे पाकिस्तान में ऑपरेट करते हैं वो ब्लर हो चुका है। तो प्रैक्टिकली ये सारे ही फितना अल-ख़वारिज ही हैं और इनके साथ आई थिंक जो पाकिस्तान मिलिट्री एयरफोर्स ने किया है यही आई थिंक इसका एक वाहिद हल है। बाकी जो है विदिन अफगानिस्तान अब आप देखेंगे कि फैक्शनल फाइटिंग भी शुरू होगी। ऑलरेडी रिपोर्ट्स हैं कि फैक्शनल फाइटिंग शुरू हो गई है। इसमें जो पश्तून बेल्ट है वहाँ बहुत ज्यादा आई थिंक आप कह लें कि डिस्टर्बेंस है, बिकॉज दे फील कि जब से आपने रास्ते बंद करवाए हैं अपनी गंदी पॉलिसी की वजह से, तो सबसे ज्यादा नुकसान पश्तून बेल्ट का हुआ है। जो 38% ऑफ अफगानिस्तान है उसमें उनकी तिजारत, उनकी ट्रांसपोर्ट, उनका आना जाना बंद है, तो उनका बहुत ज्यादा इकोनॉमिक लॉस हुआ है और दे आर आस्किंग कि आपने फिर इसमें क्या कमा लिया। उसके बाद जो है आपका आ जाता है ताजिक इलाके हैं, उज़्बेक्स हैं जो वैसे ही इनसे परेशान है। 2 करोड़ खवातीन बंद हैं। तो आप देखेंगे आहिस्ता आहिस्ता ये आई थिंक चीजें सामने आएंगी। नॉर्दर्न रेजिस्टेंस फ्रंट जो है वो भी तैयार है कि ये रजीम अभी क्लैश की तरफ जाएगी और मेरे ख्याल में पाकिस्तान के पास और कोई ऑप्शन नहीं है। बिल्कुल सही। अब वकार साहब, जब सवाल हुआ ना उनसे इस बारे में ही पूछा गया कि ऐसी कोई क्रेडिबल इंफॉर्मेशन है कि जो क्वाडकॉप्टर्स और ड्रोन्स का इस्तेमाल किया जा रहा है पाकिस्तान के खिलाफ, क्या भारत जो है वो इसमें इसका मतलब है कि ऑन बोर्ड है उनके साथ? तो आपको DGISPR की स्टेटमेंट से क्या फील हुआ? देखिए इसमें साफ है ये अजीत डोवल की एक आई वुड से एक हीनियस डिजाइन है और इंशाल्लाह वो नाकाम होगा डेफिनेटली। मेरे ख्याल में जो इसकी टेक्निकल सपोर्ट है वहाँ पे होगी विद इन अफगानिस्तान जो है। बाकी दे आर ट्राइंग टू क्रिएट क्योस कि या पाकिस्तान में इस तरीके से, और इसका भी आपने देखा है कि आज से इसके ऊपर भी एक्शन शुरू हो गया है कि जो क्योस वगैरह क्रिएट ना हो और इनको न्यूट्रलाइज किया जाए। बाकी भारत का देखें बड़ा ओपनली उसमें तो अभी आप देखें जब वो गए हैं इजराइल तो वहाँ भी शायद कोई पब्लिकली तो नहीं लेकिन बातचीत हुई होगी कि किस तरीके से इस प्रॉक्सी को सपोर्ट किया जाए। तालिबान डिड नॉट रियलाइज कि पाकिस्तान आर्मी, पाकिस्तान की मिलिट्री एक बैटल हार्डन्ड और एवॉल्व्ड फोर्स है। दे आर माशाल्लाह मास्टर्स ऑफ मोज़ैक वॉरफेयर या जो भी 5th जनरेशन वॉरफेयर है। हमने भारत को जो उनका बाप है उसको धूल चटाई थी मई में, वो सारी दुनिया ने देखा है और उसके बाद ये पसपाई हुई भारत को। तो इफ दे थिंक कि ये रैगटैग फोर्स आके कर सकती है तो इनकी गलतफहमी है। ठीक है वकार हसन साहब, आपने हमें ज्वाइन किया, अपना वक्त दिया, बहुत शुक्रिया। तलब हुसैन साहब हमारे सीनियर एंकर पर्सन हमें ज्वाइन कर चुके हैं। तलब साहब बहुत शुक्रिया। तलब साहब, DGISPR ने बड़ी क्लैरिटी के साथ बहुत क्लियर कर दी है ये बात कि एक तो जिस तरीके से ये इन्होंने कार्रवाई की है उसका इसी तरीके से जवाब दिया जाएगा और जब तक ऑब्जेक्टिव्स हमारे पूरे नहीं हो जाते हम ये जंग जारी रखेंगे।
جی بہت اہم پریس کانفرنس تھی، اور آپ نے جو آخری جملہ کہا کہ جب تک ہمارے اہداف نہیں مل جاتے ہم نے اس آپریشن کو ختم نہیں کرنا۔ عموماً خیال یہ کیا جا رہا تھا کہ پاکستان نے جارحیت کا جواب دینے کے بعد معاملے کو چھوڑ دیا ہوگا، کیونکہ دنیا بھر سے آپ نے دیکھا ڈپٹی پرائم منسٹر کو کالز آئیں، چین نے اس کے اوپر اپنے کنسرن کا اظہار کیا، یو این سیکورٹی یو این کے جو سیکرٹری جنرل ہیں انہوں نے اظہار کیا، قطری سے بات کی، ٹرک سے بات کی، لیکن یہ بڑا واضح ہو گیا اس پریس کانفرنس سے کہ یہ معاملہ ختم نہیں ہوا۔ معاملہ شروع کیا ہے طالبان نے، لیکن جس جگہ سے یہ مسلسل شورش آ رہی ہے پاکستان کی طرف، اس تمام سپلائی چین کو اب پاکستان نے تباہ کرنا ہے۔ تو جو اہداف بتائے وہ بڑے اہم تھے، اس کے اندر 5 صوبے انوالو ہیں، اور ان کا دارالخلافہ ہے کابل، اس کے اندر اٹیک ہے، پھر جو نظریاتی دارالخلافہ ہے ان کا قندھار، اس کے اندر اٹیک ہے، پھر خوست ہے، پھر پکتیا ہے۔ تو یہ صرف معاملہ اب اتنا نہیں ہے کہ انہوں نے کچھ شرارت کی اور ہم نے اس کا جواب دے دیا، اب ہم نے اس شرارت کرنے والی سپلائی چین کو توڑنا ہے۔ یہ سب سے بڑا پیغام ہے آج کی پریس کانفرنس۔ اور طلعت صاحب، جس طریقے سے بھارت کی بھی بات ہو رہی تھی، سہولت کاری کی بات ہو رہی تھی، کیونکہ ہم نے اس حملوں میں یہ بھی دیکھا ہے جس کو پاکستان نے بڑے کامیابی کے ساتھ ان کو ہم نے دیکھا ہے کہ نشانہ بنایا، جو کوڈ کاپٹرز کا اور ڈرونز کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ تو یہ اس بات کی بھی پھر جو ہے وہ اس کو سپورٹ کرتی ہے کہ بھارت اس میں آن بورڈ تھا طالبان کے ساتھ۔ دیکھیں، ہمارے ذہن میں بالکل واضح ہونا چاہیے کہ دشمن ایک ہے، اس کی جو چالیں ہیں وہ مختلف جگہوں پر اب گھوم رہی ہیں۔ تو دشمن تو ہمیں پتہ ہے ہندوستان ہے، لیکن اب اس کی چال بازیوں کے اندر طالبان کو بھی شامل کر لیا گیا ہے۔ اور وزارت خارجہ کا بیان آپ نے دیکھا ہوگا، جب نریندر مودی کا دورہ ہوا اسرائیل کا، تو اس کے اوپر جو دفاعی کوآپریشن ہے اس کے اوپر جو وزارت خارجہ کا بیان ہے وہ بڑا اہم ہے۔ اس کے اندر جو ٹیکنالوجی کی ٹرانسفر ہے اس کے اوپر بالخصوص ہم نے فوکس کیا ہوا ہے، اور اس ٹیکنالوجی کی ٹرانسفر کے اندر یہ جو سوفسٹیکیٹڈ ڈرونز ہیں وہ بھی انوالو ہیں۔ تو یہ کوڈ کاپٹرز افغانستان کی طرف سے اڑائے گئے، یہ اسی قسم کے کوڈ کاپٹرز ہیں جو ہندوستان کی طرف سے حملوں سے پہلے حملوں کے دوران اڑائے گئے تھے۔ تو آپ کو نہ صرف ان کا الفاظ اور بیانات کی حد تک اکٹھ نظر آتا ہے، پالیسیوں کی حد تک اکٹھ نظر آتا ہے، بلکہ جو وہ ٹیکنالوجی استعمال کر رہے ہیں یہ شورش پھیلانے میں۔ جی طلعت صاحب سے بھی ہم بات کریں گے اس حوالے سے، وہ تفصیلاً ہمیں بتا بھی رہے ہیں، ہم سے گفتگو بھی کر رہے ہیں، اپنا تجزیہ بھی دے رہے ہیں۔ طلعت صاحب سے گفتگو ہم مزید بھی کریں گے، اپنے ناظرین کو یہاں پر بات بھی کرتے ہیں۔ طلعت صاحب اپنی بات کنٹینیو کیجیے گا، آپ کی آواز کچھ ڈسٹارٹ ہو گئی تھی۔ طلعت صاحب سے ہم بات کرتے ہیں، اپنے ناظرین کو یہاں پر بتائیں، ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے اہم پریس کانفرنس کی، انہوں نے تفصیلاً بتایا کہ کیا ہوا، انہوں نے اس حوالے سے بھی بتایا کہ 21 اور 22 فروری کی شب کیا ہوا، کس طریقے سے تربیتی مراکز اور ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا، ان کے ہائیڈ آؤٹس کو نشانہ بنایا گیا، جو انہوں نے سیف ہیون بنایا ہوا تھا وہ سب ڈھونڈ نکالے، اور کس طریقے سے پاکستان آرمی نے، ہماری افواج نے بالکل مؤثر طریقے سے جواب دیا۔ جب ہم نے یہ دیکھا کہ انہوں نے افغان طالبان رجیم کی جانب سے سو کالڈ ایک ایکشن کیا گیا، اور وہ سمجھ رہے تھے کہ شاید پاکستان کی طرف سے اس طرح کی ایک فل اسپیکٹرم سٹرائک سامنے نہیں آئیں گی، لیکن پاکستان نے بھرپور جواب دیا، ایک اسٹریٹجی کے ساتھ، ایک اسٹریٹجک ڈومیننس کے ساتھ جواب دیا۔ اور پھر ہوا کیا؟ پھر یہ ہوا کہ وہاں سے صرف خاموشی چھا گئی، اور وہاں پر پاکستانی پرچم لہرا دیے گئے، ان کے مختلف علاقوں میں، مختلف سیکٹرز میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ تمام جو 53 سیکٹرز تھے، لوکیشنز تھی، وہاں پر بھرپور جواب دیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ 274 طالبان خوارج جہنم واصل کر دیے گئے، اور 400 سے زائد زخمی بھی بتائے گئے ہیں ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے۔ اس کے ساتھ ساتھ 73 پوسٹیں مکمل تباہ کر دی گئیں، اور صرف یہی نہیں، جو ٹینکس وہ استعمال کر رہے تھے، جو بختر بند گاڑیاں وہ استعمال کر رہے تھے، وہ بھی انہوں نے کسی سے مانگی ہوئی گاڑیاں ہیں، جو اسلحہ وہ استعمال کرتے ہیں وہ بھی کسی سے مانگا ہوا ہوتا ہے، پیسہ بھی وہ کسی سے لیتے ہیں۔ تو یہ جو گاڑیاں، بختر بند گاڑیاں، ٹینکس کا وہ استعمال کر رہے تھے، ان کی تعداد 115 تھی، جو پاکستان افواج نے، ہماری ایئر فورس نے ان کو تباہ کر دیا ہے۔ تو یہ مؤثر جواب دیا گیا ہے، یہ مؤثر کارروائی کی گئی ہے، یہ پاکستان افواج کی فوری جوابی کارروائی تھی، جس کے نتائج ہم آپ کے ساتھ اب شیئر کر رہے ہیں، جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے اس پریس کانفرنس میں ہمارے سامنے رکھے ہیں۔ ہمیں بتایا کہ کتنی پریسیجن اٹیکس تھے، یہ کس پریسائزلی جو ان کے مختلف ہائیڈ آؤٹس تھے ان کو نشانہ
بنایا گیا ہے اور ان کو بھرپور جواب دیا گیا ہے. اور یہ بات یہاں پر ختم نہیں ہوئی ہے, یہ بڑی کلیئرٹی کے ساتھ انہوں نے بتا دیا کہ اب ان کو یہ چوز کرنا پڑے گا کہ کیا ان کو ٹی ایل پی, بی ایل اے, داعش, القاعدہ کے ساتھ رہنا ہے یا ان کو پاکستان کے ساتھ رہنا ہے. عبداللہ حمید گل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. عبداللہ حمید گل صاحب بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. عبداللہ حمید گل صاحب, آج کی یہ پریس کانفرنس ڈی جی آئی ایس پی آر کی بہت کلیئرٹی کے ساتھ سب کچھ بتا دیا گیا, جو ہم نے دیکھا ہے کہ 21 اور 22 فروری کی شب ہوا ہے کہ کس طریقے سے جو تربیتی مراکز تھے, ٹھکانے تھے, ان کو نشانہ بنایا گیا ہے. اور اب یہ بھی بتا دیا کہ یہ بات یہاں پر ختم نہیں ہوئی ہے, یہ جب تک ہمارے آبجیکٹیوز پورے نہیں ہو جاتے, ہمارے اہداف پورے نہیں ہو جاتے, جب تک یہ بات ختم نہیں ہوگی, یہ جنگ